अस्सलाम वालेकुम नाजरीन सामीन, आज को गोजरी प्रोग्राम कारवां ले गया हूं थारी मेजबान शाजिया कोसर थारी खिदमत में हाजिर और मिन्ना उम्मीद है कि हमारा सारा नाजरीन सामीन बाखैर आफियत वींगा और जरूर हमारा गोजरी शो ना देख रहा वींगा। तो नाजरीन हमना उड़ीक रहे कि तम हमारा गोजरी प्रोग्राम ना देखा करी और हमना अपना नेक सलाह मशवरा भी दिया करी कि मारो प्रोग्राम तमना किसो जो लगे क्योंकि यू प्रोग्राम हम थारी खिदमत में ही पेश करा और उड़ीकवान मीरा कि तमने एक मशवरा दे करी कि हमना अपना प्रोग्राम किस तरह की और बेहतरी करनी चाहिए। तो नाजरीन हमारी कोशिश है कि हर नवा प्रोग्राम में हम अपना नवा नवा मेजमाना ना दावत देता रह करा। तो इसे सिलसिला ना जारी रखता मैं आज जिस मेजमाना ना में दावत दी है अपना प्रोग्राम में उनकी सिंजान करवाती चलो। मेरे नाल इस पास तशरीफ रखें अब्दुल अजीज साहब, इन्हों को तल्लक शुपैया ते हैं और ये एक बेहतरीन समाजी कारकुन। नाल परला पासे तशरीफ रखें नूरदीन नूरानी साहब, ये भी शुपैया ते हैं और इन्हों को ताल्लुक जड़ो है ये शोबा तालीम नाल है और नाल नाल समाज का कम्मा में ये सरगर्म रहे। तो अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, थारी मुलाकात करवा अपना मेहमान। अस्सलाम वालेकुम अजीज साहब और नूरदीन नूरानी साहब, तमारा आज का गोजरी प्रोग्राम आया ही तमना जी आया ना कू और खुश आमदीद है थारो। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया तम भी आया। तो आज मारो मौजू है वो कि हम अपना समाज वास्ते अपना लोगों वास्ते किस किस तरह का ऐसा काम कर सका कि उनकी बेहतरी वास्ते उनकी फलाह बहबूद वास्ते उनकी तरक्की वास्ते। तो सबसे पहला अजीज साहब तमना पूछूंगी कि तमने ये शौक किस तरह पैदा हो, किस गलों तमने इस पासे आणु चंगो समझो कि अपनो एक समाजी कारकुन बन गए, अपना लोगों वास्ते एक अपना फर्ज अदा कियो जाए, निभायो जाए, उनका जरा मसला मसाइली मुद्दा मसाइली उनको जालो करवायो जाए। पहला तो वो थारी चैनल को बहुत बहुत मशकूर है, ममनून है, तमने हमना एक मौका दितो, इस काबिल समझे और अपना स्टूडियो में बुलायो। इस वास्ते हूँ थारी सारी चैनल को बहुत ही मशकूर है, ममनून है। बहरहाल समाज की खिदमत करना एक बहुत बड़ो काम है और ये नेकी को काम है और इस्लाम में इस चीज़ को हुक्म दितो गयो है। बहरहाल 2018 की गल है कि मिना जस तो बाद थोड़ा बहुत होशवास आया मेरो तो स्कूलिंग ग्रीनलैंड स्कूल तो हुई, उस तो बाद 10वीं हुई, फिर मैं डिप्लोमा की, उस तो बाद बीटेक के अंदर एडमिशन हुई। अच्छा 2018 में मैं सोचू कि सोशल मीडिया पर देखा था इधर उधर लोग जड़ा है एक्टिविटी कर रहे हैं, तो मैं समझू कि हमने भी कुछ ना कुछ करना चाहिए। बिल्कुल बहरहाल एक कोशिश की, अल्हम्दुलिल्लाह उसका अच्छा रिजल्ट भी है जी। किधर बिजली का मसला हो, किधर सड़क का मसला हो, किधर पानी का मसला हो, हमारी तालीम का मसला है, हमारा लोगों का बहुत सारा मसाइल है। तो हमेशा इस चीज वास्ते कोशिश की कि हमारा लोग ना आसाइश पूछ सके, हमारा लोगों का जरा मसला है भी हल हो सके। बिल्कुल, और तमुना तक पहुंच सके। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने लगा किधर न किधर हम अगर पूरा नहीं लेकिन फिर भी किधर न किधर हम कामयाब भी हुए हैं जी। ऑन ग्राउंड के ऊपर लोगों ने हमारी सपोर्ट भी की हुई है जी। और हर हमेशा हमारा जड़ा प्रोग्राम में था, हम उन्हें किधर बुलावा था, मीटिंग करा था, समाज रिलेटेड कोई कम वैथो स्कूल में अवेयरनेस थी, तो हमारा लोगों ने खासा अच्छा तादाद में वे लोग घर में जो बाहर निकलिया और अपनी गल रखी और हमने कोशिश की कि लोगों का मसला जड़ा है वे हल में। बिल्कुल, तो उसी तरीके और भी बहुत सारा नौजवान है शुपैया में अल्हम्दुलिल्लाह आज सोच समझ वाला है, वे भी अपना करम चु बाहर आए हुए हैं, समाज की खिदमत कर रहे हैं और कोशिश यही चला लगी कि समाज ना फायदो पुज जाए, जो हमारा नाल इनजस्टिस हो रही हो तो जी हमारी गल किधर वह नहीं थी, यही कोशिश की कि उन बेहतरी वह और बेहतरी की तरफ जाने की जरूरत है जी। बिल्कुल, बहुत अच्छा। नूरदीन साहब तम दसेगा जे तालीम जिस नेमत नाल हर थारो तम वाबस्ता है और नाल और भी दूजी जड़ी जिम्मेवारी है अपना समाज के तई वे भी तम निभा रहे हैं। तो तम दसेगा कि तमने इस पासे आगो यो फील्ड किस तरह चुनी और थारी शुरुआत किस तरह हुई और तम इस टाइम एक उस्ताद हैं, तो तमने अपनी जो तालीम को थोड़ा बहुत सफर है वो दसो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबी अबादा। सारी तारीफ हम्द सना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात के वास्ते और बेशुमार दुरूद सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस के वास्ते। अल्लाह ताला के हम्द सना के बाद और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर दरूद भेजण के बाद शाजिया जी हूँ थारो शुक्रगुजार हाँ, तमने इस प्रोग्राम में आन गए, इस कारवान प्रोग्राम के जरिए
پوری وادی میں پورا جموں کشمیر کے اندر ہم کنگ اپنی یوٹی کے اندر یا اس سے باہر بھی جڑا لوگ ہم نے سنے یا دیکھیں لگا بھی انہوں نے ایک ملاقات کروائی ہے. اس واسطے ہوں تھارو شکریہ کروں گا. سب سے بڑی چیز ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک نور عطا کیا انسان نہ و تعلیم ہے. بالکل جس وقت انسان کے بیچ تعلیم آ جائے جی اس نہ معاشرہ کی فکر بھی ہے. جس معاشرہ نام سماج کا بالکل سماج معاشروں یہ سارا جڑا ہے مترادف لفظ ہیں آپس میں. بالکل جی تو ماحول نہ بھی ہم اس میں جوڑ سکیں. بالکل جی کہ ہوں سمجھوں اگر میں تعلیم پڑھ لی جی اتنی تعلیم نہیں پڑھ سکے لیکن تھوڑی بہت جڑی تعلیم میں پڑھی ہے اس تعلیم کے نال جو مینا آکسیجن ملیو مینا ہوش آئیو جی جی یہ ہوش سارا نہ آنا چاہیے. آنا چاہیے بالکل. میرا آنڈ گوانڈ پر بھی آنا چاہیے جی ہماری بستی کا بچہ نہ آنا چاہیے. میرا جڑا آس پاس ہمسایا ہے ان نہ آنا چاہیے. بلکہ سارا میرا علاقہ میں جڑا گراں ان نہ آنا چاہیے. پوری ڈسٹرکٹ میں آنا چاہیے اور پوری جموں کشمیر کی یوٹی کے اندر آنا چاہیے. بالکل جی. تو تم نے کیوں کہ تم اس کام در کس طرح آیا. جس وقت انسان تعلیم پڑھے جی چاہے وہ مروجہ تعلیم ہے اگر اس کا نال انسان نہ دینی تعلیم کو شعور بھی آ جائے اور دینی تعلیم بھی پڑھے. بالکل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمان ہے کان اللہ فی عون عبدہ ما کان عبد فی عون اخیہ کہ اللہ تعالیٰ اس آدمی کی تب تک مدد کرتا رہے جب تک وہ آدمی دوسرا لوگوں کی مدد کرتا رہے. تو یہ حدیث میں نے اس طرف لے کے آئی چونکہ ہوں جس معاشرہ میں جس سماج میں رہوں وہ ایک پسماندہ علاقہ بھی ہے اور ہماری قوم بھی بڑی پسماندہ ہے. تو ہمارو فرض بنے کہ جت ہم ٹھیک ٹھاک ہیں وہ ہم دوسرا نامی اس کی رہنمائی کریں اس نے بھی اس جگہ آنے کی کوشش کریں. ہاں تو جڑی ہمارا علاقہ میں گورنمنٹ کا موجودہ گورنمنٹ کا بہت شکر گزار ہوں. جڑی بھی سکیم لانچ کی ہیں وہ ہمارا تک پہنچی ہیں. پھر ان سکیماں نہ ہم اپنی مادری زبان کے بھی ٹرانسلیشن کراں اور اپنا لوکاں تک پہنچاواں کہ اس سکیم کو یہ فائدہ ہوا اس سکیم کو یہ فائدہ ہوا اس سکیم کو یہ فائدہ ہوا. اور خصوصاً طور جڑا ہمارا تعلیم کا میدانی تعلیمی میدانی بالکل تو ان کے بیچ ہم لوکاں نہ ایک قسم کو آگاہی پروگرام اویئرنیس دیا کیونکہ جتنے تک تعلیم نہیں آسی اتنے تک سماج سدھار نہیں ہوسی اتنے تک ماحول ہمارو ٹھیک نہیں ہوسی اتنے تک ہمارو معاشرہ جو ہے وہ سدھرسی نہیں. تو تم نے میں شکر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کے بعد تم نے تعلیم کا بارے میں دسو انہوں تم نے دسو کہ میں تعلیم کس طرح شروع کی. میں سب سے پہلا اپنا گراں جم پتھری کے اندر پرائمری سکول بیٹھو اس سے تعلیم شروع کی. اور پھر پرائمری بچوں میرا والد صاحب نے مینا سری نگر ایک کالج بیٹھو ایک دینی کالج سلفیہ کالج کا نام ہے نال. تو مینا وہ عید لے آیا پھر وہ عید پڑھتے رہو. پھر الحمدللہ عید تو فارغ ہوئے تو پھر میں مدینہ یونیورسٹی سعودی عرب کے بیچ جڑی مدینہ پاک میں یونیورسٹی ہے میں اس میں اوت پڑھو. وہ تو پڑھتے فارغ ہونے بعد پھر کشمیر میں آئو. پھر میں اگنو یونیورسٹی تے بی ایڈ کیو. تو الحمدللہ ہوں استاد کا پیشہ کے نال بھی منسلک کا اور سماجی کام بھی جڑا چھوٹا موٹا مارا تے ہو سکیں وہ ہم کرا لگا بھی. بالکل جی ایک کوشش رہنی چاہیے نا کہ سماج واسطے سب تو پہلا تم نے وہی دسیو کہ سب تو پہلو جڑو رستو ہے پہلو جڑو پوائنٹ ہے وہ تعلیم ہے. تعلیم ہے جس قوم میں تعلیم آ جائے گی تو اس میں سب چیز بہتر ہو جائیں گی وہ ترقی طرف ہی جا سکیں. عزیز صاحب تم اپنا علاقہ میں کس حد تک کامیاب چل رہے ہیں اپنا جڑی تھاری ایکٹیویزم کی فیلڈ ہے اس نہ لے گئے اور جڑا ہمارا پسماندہ طبقہ جات لوگ انہوں کی فلاح بہبودی نہ لے گئے انہوں کا جڑا رہا کیا کام کاج تھا انہوں نہ لے گئے کس حد تک ان کی آواز تم بلند کر رہے ہیں. دیکھو جی حاجی صاحب نے مسئلہ یہ گل کی اور وہ بالکل گلا 100% کی جس لئے انسان کو تعلیم ویگی تو وہ کچھ بھی کر سکے. بالکل اس واسطے سرکار جڑی موجودہ سرکار ہے یا ٹرائبل واسطے بڑا پیمانہ ورنگی بہت ساری سکیمز ہیں. بالکل سرکار اپنی طرف پوری کوشش کر رہی ہے. ان جو مان لیں آپ کی ایڈمنسٹریٹو لیول پر تھوڑی بہت پرابلمز ہیں انہوں نے حل کرنے کی بہت ضرورت ہے. بالکل جی سرکار کو کوئی فالٹ نہیں ہے لیکن ایڈمنسٹریٹو لیول پر فالٹ ہے. جس طرح ریسنٹلی فارسٹ رائٹ ایکٹ آئے دوئی چیز آئی تو انہوں آن گراؤنڈ اندر امپلیمنٹیشن کرنا بہت ضروری ہے. تم نے جو سوال پوچھو کہ تم کس حد تک کامیاب ہویا بہرحال الحمدللہ میں جڑو میرو اپنو گراں ہے میرو شپیاں ضلع تو کوئی 6 کلومیٹر دوری پر واقع گراں دیوپور ہے جس کی 2011 کی سینسس کے مطابق 8200 کچھ پاپولیشن ہے اور وہ پورا ٹرائبل گراں ہے. شپیاں کو سب تو بڑا ٹرائبل گراں ہے. ایک تو ملک ولیج ہو گیا الحمدللہ. ایک ہماری ایک روڈ تھی 4.5 کروڑ روپیہ کی الحمدللہ ہم نے وہ بھی کرائی ہے. اور ریسنٹلی حاجی صاحب کو گراں میرو گراں اور ایک اور مارو سیدو گراں جڑو ہے وہ جڑا ہے وہ جڑا کچھ گورنمنٹ نے ایک نو پروگرام آنے تھو جس میں ڈیولپمنٹ ریگارڈنگ صرف یعنی ایک صحتی نقشہ ور لیا گیا ہے اس میں ہمارا جڑا 3 ٹرائبل گراں ہیں وہ آ گئے ہیں. اس واسطے الحمدللہ ہم نے بھی کوشش کی جڑا ہمارا اس کا سماجی اور کارکن تھا انہوں نے بھی کوشش کی.
ہم یہی چاہوا کہ ہمارا لوگ سب تو پہلا اندر تعلیم ضروری ہے. ہمارا لوگوں نے آج تک جڑا ہوئے اویئر نہیں ہے، ان اویئر ہے، آگاہی نہیں ہے. ہوں الحمدللہ ہم کوشش کر رہے ہیں اور آئندہ میں نے لگا کہ پہلا ہم رجوری پونسن دیکھا تھا وہ تو بہت زیادہ اویئر ہیں، لیکن شپیاں کا ہمارا جو ٹرائبل تھا بیچارہ رہا بھی کھیل تھا کشمیر میں عام لوگوں کی ہماری پسماندہ لوگوں کی یہی پرابلم تھی. ہم نہ کچھ پتہ نہیں تھو. الحمدللہ ان ایک طرح چھوڑو بہت سوشل میڈیا کو زمانوں آ گیو اور ہمارا لوگ جڑا نوجوان تھوڑا کالج یونیورسٹی میں اس پاسے پتہ لگ گیا کہ ہمنا کیا کرنا چاہیے اپنا معاشرہ نہ بہتر بنانے واسطے. ہاں بالکل کالج یونیورسٹی میں جان لگ کیا اور 10 آدمیاں اور ملنے لگ کیا سماج میں کس طرح وہ سسٹم ہے. جیسے ہمارا لوگوں نے جو دیکھو رہا آج الحمدللہ سکولوں میں بھی یونیورسٹی میں بھی، لیکن اب جو بھی بہت کچھ کرنے کو ضرورت ہے، بہت کچھ ضرورت جو نہیں کہ ہم چاہوا کہ بس ساروں کو ہو گیا نہیں ہوگا. جو ہمارا اسرا کا علاقہ بھی ہے شپیاں کے اندر جن کے اندر آج تک روڈ کنیکٹیوٹی نہیں ہے، بجلی نہیں ہے، پانی نہیں ہے. اب جو بھی بڑا مسائل ہے انشاءاللہ کدھر نہ کدھر میں اپنی 5 سال کی ایکٹیویزم میں دیکھے ہوئے جو انجسٹس مارا نہ لو ویت ہو. آج شپیاں میں کوئی بھی پروگرام وے گو ایڈمنسٹریٹو لیول پر وے گو پہلا گجرا کی نمائندگی گجرا نہ بلاوے گا اور جڑا اس کا ٹرائبل ہے ان گل کریں گا، ان تو پوچھیں گا ان کا مسائل چاہے سینٹر تو آ رہے لوگ ہیں چاہے کدھر تو نہیں آ رہے، لیکن ٹرائبل نہ جڑا شپیاں کا ٹرائبل ہے انہیں ضرور ایک مرتبہ پوچھ لینے کہ تھاری کے سمسیا ہیں، ہم نے اپنی پریزنٹیشن دینی ہے، تھارا کے مسائل ہیں. الحمدللہ جڑا ہم کدھر نہ کدھر اس مسئلہ مشن میں اجاگر بھی کرا اور کامیاب بھی ہوئے ہیں. کامیابی بہت اچھی گل ہے. نوردین صاحب تم دے ایک استاد ہی اور تھارے نال وہ زیادہ موضوع جڑو رکھوں گی وہ تعلیم ہے، کیونکہ تعلیم سب دی ضروری چیز ہے کہ تعلیم کسی بھی قوم کی سماجی و اقتصادی ترقی واسطے خاصی ضروری ہے. تعلیم ایک انسان نہ بہتر رستوں دس ہے، کیونکہ ہمارا نوجوان ہمارا بچہ یا ہماری بچی کسی پاسے بھی اگر وہ اگے جانو چاہے گا یا کسی بھی میدان میں وہ کمپٹیشن مقابلوں کرنا چاہے گا، لیکن اس واسطے تعلیم بہت ضروری ہے. تم دسیں گا کہ ہمارا کچھ لوگ ایسا بھی ہمارا کچھ بچہ ایسا بھی ہیں جن کو وہ تھوڑی سہولیات نہیں ہے جس کی وجہ سے وہ تعلیم حاصل کر سکیں یا وہ تعلیم اپنی اعلیٰ تعلیم حاصل کر سکے. تو تم دسیں گا کہ انہاں بچہ نا ہمارا جڑا استاد ہی ہمارا جڑا بچوں کا والدین ہی انہوں نے کیا کرنا چاہیے بچوں کی تعلیم نے بہتر تو بہتر بنانے واسطے. تم جس طرح فرمایو کہ تعلیم ہمارا ہر شعبہ کے واسطے تعلیم بہت ضروری ہے. جی تعلیم یا سمجھو کہ انسان کی روح ہے. بالکل اگر تعلیم نہیں تو پھر انسان ایک زمین کے اوپر ایک زندہ لاش ہے. کیوں اس نے یا کوئی سوچ سمجھ نہیں ہے کہ مینا کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا، میرے واسطے کیڑی چیز چنگی ہے یا کیڑی خراب ہے. ہاں اگر اس کے اندر تعلیم آ جائے تو وہ اپنوں اچھا اور برا نہ وہ سمجھ سکے. ہوں تھارو سوال یہ ہے کہ والدین نہ کیا کرنا چاہیے. موجودہ دور جڑا ہے اس وقت اس چیز نہ منوں ہاں کہ کوئی بھی ایسی جگہ نہیں ہو سی کہ جت رکاوٹ ویں گی. رکاوٹ صرف اسے کے واسطے ہی جڑو نہ پڑھنا چاہے. ہاں نہ پڑھنے کا سو بانا ہی. اور جس نے پڑھنا ہے تو وہ پہاڑیوں میں بھی آ گئے. آج تے پہلا جڑا ہمارا IAS افسر گزرے آئی، بالکل KS افسر گزرے آئی، بڑا دینی علماء کرام گزرے آئی. اس وقت سڑک بھی نہیں تھی، اس وقت کمیونیکیشن کا یہ جڑا سلسلہ ہے آج ہمارا کوڑا موبائل سسٹم ہے جو اس وقت نہیں تھا، یہ ٹاور پاور اس وقت نہیں تھا. وہ اتنا بڑا کس طرح بن گیا؟ وہ اس واسطے بنیا کہ لگن تے محنت تے شوق. اگر شوق آج بھی وے گی تو یہ اس والی چیز جنی یہ ہمارا واسطے رکاوٹ نہیں بن سی. ماں باپ کے اندر بھی تے بچہ کے اندر بھی اگر ایک محنت کرنے کو جذبہ ہے، شوق ہے کہ میں کچھ بننا ہے تو اس کے واسطے کوئی رکاوٹ نہیں ہے. جس نہ بننا نہیں اس نہ اگر وہ اس سری نگر آنے گا لال چوک میں بھی بیٹھو رہا وہ تو 100 بانا ہی، اس نے بھی 100 بانا ہی. ہاں 100 بانا ہی. تو اس واسطے آج ایسا کوئی علاقہ نہیں ہے. ہوں تم فار ایگزامپل تم لے لو کہ کسی جگہ کوئی کمیونیکیشن کی گیپ وے گی کسی جگہ جی تم اپنا موبائل فضول ویڈیو دیکھنے واسطے باقی چیز دیکھنے واسطے اچا نکاور چڑھ گیا جہاں اس جگہ ہم دیکھاں اگر اس جگہ ہم YouTube کھول گئے اس سے اگر ہم تعلیم حاصل کرنے کی کوشش کریں گے. ہاں بالکل آج کل اگر کارگے بچ کھان واسطے نہیں کوئی چیز اسی ہم برداشت کر لیں، لیکن موبائل اس کے اندر موبائل کے اندر ریچارج ضروری ہونا چاہیے. بالکل ہے نا، اور بیٹری ضروری ہونی چاہیے. اپنا کارنی اگر ہمارا کارنی پاور ہم 1 کلومیٹر دور جا گئے وہ تو جگہ جو ہے ہم لیما چارج کر گئے لیما باقی یعنی فضولیات کے واسطے. اگر یہی محنت اور لگن ہم تعلیم والے پاس کرنا تو مجھے لگا کہ آج کا اس ڈیجیٹل دور کے بچ کوئی کسی قسم کی رکاوٹ نہیں. اگر رکاوٹ ہے تو شوق کی ہے، رکاوٹ ہے تو اپنا یعنی ہمارے اندر جو لگن نہیں ہے اس چیز کی رکاوٹ ہو سکے، باقی کوئی رکاوٹ میں محسوس نہیں ہوتی. کدھر نہ کدھر ہمارا جڑا ماں باپ ہی نا
वे भी बच्चा की तरफ उतनी तवज्जो नहीं देता वे भी उनको रस्तों नहीं दसता जे बच्चों तुम पढ़ो थारा मुस्तकबिल को मसलो है आज तुम पढ़ेगा तो कल तमना यो फायदो देगो किते ना किते मैं देखे हुए कि मारा जेड़ा माँ बाप ही बच्चा वे भी क्या करें कि बच्चा ना उंगा चला छुड़ी मेहनत मजदूरी करने वास्ते ठीक है कार भी चलाना पोवे लेकिन नाल नाल बच्चा की जिंदगी बारे में भी सोचना चाहिए। हाँ बच्चा का बारे में सोचना और एक किस वक्त कानून भी पास हुए लेबर चाइल्ड जो मसलो है वो बड़ो खतरनाक मसलो है और ऐसा किसी माँ बाप ने गलती भी नहीं करनी चाहिए कि उसको बच्चों इस जिम्मन में पकड़े जाए फिर और उस माँ बाप ने परेशानी चकनी पाए। हमारा जितना भी इस तरह सुनने वाला लोग की माँ बाप जरा जरा अपना बच्चा ना मजदूरियां मरलावी बेहतर उससे बड़ी मजदूरी है कि उसने दूर अंदेश होना चाहिए। आज वो 100, 50, 500, 1000 नहीं उसने समझना चाहिए उसने उसका मुस्तकबिल को समझना चाहिए कि मुस्तकबिल में यो एक ऐसा इंसान बनेगो कि इसकी वजह से सारी इंसानियत ना फायदो पहुंचेगो के पतो कितना बड़ो आलम बने के पतो यो कितना बड़ो अफसर बने और कितना लोगों की जो जनाब दस्तगिरी कर सके कितना लोगों की मददगिरी कर सके यो तो लिहाजा दूर अंदेश वालदेन ने भी दूर अंदेश बनना चाहिए और बच्चा ना भी मेहनत और लगन करनी चाहिए तो इंशाअल्लाह फिर यो मारो माशरो जोड़ो है यो दी की तरह चमकन लग जाएगो क्योंकि थोड़ा बहुत शायरी का नाल करूंगा और तब चूंकि तालीम का सिलसिला में क्यों मैं ज्यादा तौर में कदे शेर शायरी की नहीं किदा इस तरह आयो नहीं किसी डाइस के ऊपर लेकिन एक शेर है मेरो कि जिस कौम के हाथ में कलम होता है बिल्कुल क्योंकि कलम जड़ो है जिस कलम ना हम लिखा यो लफ्जी तौर मुज़क्कर है जिस कौम के हाथ में कलम होता है उस कौम का बुलंद अलम होता है जेड़ी कौम जोड़ो इंसान हाथ के बीच कलम चकेगो उसको चंडो उच्चो वेगो बिल्कुल जिस कौम के हाथ में कलम होता है मजबूत वेगी ना जिस कौम के हाथ में कलम होता है उस कौम का बुलंद अलम होता है उसको चंडो जोड़ा वो उच्चो वेगो बाकी चीज छोड़ गए और माल मवेशी है या जिम्मेदारी वे मारा वास्ते वे भी जरूरी है लेकिन पहला नंबर पर तालीम उसके बाद मारो जमीन ज़राअत उसके बाद मारो माल मवेशी इस तरह अगर हम इन्हें लेके चलांगा तो इंशाअल्लाह कामयाब हर पास तालीम का मैदान में भी कामयाब रहेगा हम हर पास कामयाब कारकरस्ती में भी कामयाब रहेगा सारा पासे ख्याल रखना चाहिए। तालीम एक ऐसी चीज है कि अगर हम अपना मजहब न ले लें हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो जो फरमान है अगर हम अपनी जिंदगी ना एक टाइम टेबल बना लिया कि सुबह सवेरे उठ के नानो तोड़ो है वुजू करनो है नमाज पढ़नी है उसके बाद नाश्तो करनो है या कुरान पाक की तिलावत करनी है या अपनी जड़ी दरसी किताब ही चाहे वे मरवजा तालीम है चाहे वह हमारी दीनी तालीम है वे कितनी याद करनी है पढ़नी है होमवर्क करनो है उसके बाद स्कूल जानो है फिर उसके बाद आने फिर अपना होमवर्क करनो है खानो पीनो है नानो तोड़ो जो भी करनो है अगर हम अपना एक टाइम टेबल बना के चलांगा तो हमारा वक्त जाया नहीं होती बिल्कुल और अगर हमारे अंदर और अगर हम इस वक्त की कदर नहीं कर सकते जी बिल्कुल अरबी में एक मुहावरा है अल वक्त कसैफ जी जोड़ो ये वक्त है ये तलवार की तरह है फाइलनम तकता यकता अगर तम नहीं इसना कब से यू तम न कब शुरू बिल्कुल लिहाजा हम उस तलवार का हेठ चलना लगा भी जड़ी हमने कपे लगी हुई उससे इससे बेहतर यू है ना कि हम इसना कब छुड़ा यानी हम फायदो चका हम कोई हासिल कर लिया कि कल हम मोहताज ना हुआ कल हम परेशान ना हुआ हमारा मुस्तकबिल जो है कल वो तारीख ना है। बिल्कुल बिल्कुल बहुत अच्छी गल करी हमने अजीज साहब तम देख रहे हैं जे तमने पहला भी गल करी कि चलता दौर में हुकूमत भी मारा जरा गुजर बकरवाल तबका की मजमूई तरक्की ना ले गए बहुत कोशिश कर रहे हैं हर मसला मसाइल ना ले गए जड़ा भी मारा लोगों का पहला भी मैं गल करी कि कम काज रहा क्या पहले सारा कुछ ऐसे तरह ही चल रहे थे लोगों ना कि अवेयरनेस भी नहीं थी और अगर इस चलता दौर के बीच हुकूमत की इतनी कोशिश के बावजूद भी अगर का कमी रहे तो वह किसकी जिम्मेवारी है और क्यों रहे ऐसी कमी फिर पहली गल है कि हाजी साहब ने बसा तालीम के बारे में ज्यादा गल की जी और नबी अलैहिस्सलाम को इरशाद है तलबुल इल्मी फरीज़तुन अला कुल्ली मुस्लिम व मुस्लिमा इल्म का हासिल करना हर मुसलमान मर्द औरत पर फर्ज है बिल्कुल या जो तुमने सवाल किया बड़ा अच्छा सवाल है जी जो फॉल्ट पारा लुगा हो रहा है बिल्कुल क्योंकि जब हमारा को तालीम ही नहीं है हमें पता ही नहीं है और जो हमारा कोई पढ़ा लिखा लोग भी है शायद वे अवेयर हैं इन चीजों तो लेकिन उनको कोई इंटरेस्ट नहीं है जी दिलचस्पी घट है अगर तुम दिलचस्प बनेगा हर किसी आदमी ने कल कयामत का दिन भी पूछेगी तो तू क्या कर गया है वो ठीक है ना
दावेदार बने तो और की होगी, दावेदार बने तो अगर कौम को खादिम बने हुए तो, लीडर बने हुए तो, हुक्मरान बने हुए तो उसको में से की होगी। इस वास्ते हमारा ही लोग जिम्मेवार होंगे, हम खुद इसकी रिस्पांसिबिलिटी लिया। इसलिए थारा चैनल के थ्रू हूँ अपना लोगों ने गुजारिश करूँ कि वे आगे आवे, कोशिश करें, इंशाल्लाह एक दिन अच्छो फल मिलेगा, हमना बेहतर मुस्तकबिल हमने मिलेगा। हमारा बच्चों को बेहतर मुस्तकबिल जो है वो तालीम है, तालीम में रास्ता ना हो, और अपना समाज में जो इनजस्टिस हो रही है, जो हमारा नाल इनजस्टिस हो रही है, नाइंसाफी हो रही है, उस वास्ते हमने आगे आना पेगा को, गल करना पेगा को, अपना लोगों की जो समस्या है, जो मसाइल है, उन्हें हल करने की बहुत जरूरत है। बिल्कुल जी, क्योंकि हमारा सोशल वर्कर दे इस वक्त में खासा सारा है वे कि हम सोशल वर्क कर रहे हैं, और उन्होंने चाहिए कि वे सोशल वर्क को अगर ना ली तो उन्होंने सोशल वर्क करना भी चाहिए, जाके देखना चाहिए कि हमारा लोग कित कित बसें, क्योंकि हमारा लोग बहुत दूर दराज इलाका में बसें, जित उन्होंने को खासी सारी प्रॉब्लम भी, मुश्किल भी खासी सारी जिनको वे सामना करें। और हमारा जड़ा ऐसा सोशल वर्कर जड़ा बने हुए उन्होंने जा गया पता लाना चाहिए कि हमारा लोगों ने किस चीज़ की कमी है, किस चीज़ की किल्लत है, इन्हों तक के सहूलियात जी है गवर्नमेंट की तरफों पहुँचानी चाहिए, केड़ी ऐसी स्कीम ही जी इन तक पहुँचानी चाहिए। थोड़ा जो तुम इस बारे भी आगाही करवाओ ना कि हमारा जड़ा सोशल वर्कर नहीं वे किस हद तक जा गए अपना लोगों की नुमाइंदगी कर सकें अगर वे नुमाइंदा बनी दे। शाजिया जी, जम्मू कश्मीर की जड़ी हमारी साबिका रियासत है, इसका कोई भी डिस्ट्रिक्ट इसमें इसरा हो नहीं जिसमें हमारा ट्राइबल कम्युनिटी का कोई एक्टिविस्ट ना है। जी बिल्कुल, हर किसी में है। आज का वक्त में बहुत है, बहुत ज्यादा है। एक डिस्ट्रिक्ट में 4-4, 5-5, 10-10, 15-15 हमारा यूथ थे। उन्होंने मेरी यह रिक्वेस्ट रहेगी, मेरी गुजारिश रहेगी कि वे एक तरह मुतहद रहें, एक शहर ने क्यों है, मुतहद हो तो बदल डालो निजामे गुलशन, मुंतशिर हो तो मरो शोर मचाते क्यों हो। इस वास्ते मुतहद रहना है, इयां की गल नहीं, अपना अपना टुकड़ा नहीं पाना, टकरार नहीं करना, और मुतहद हो गया जड़ी अपनी जंग जड़ी है वह लड़नी पड़ेगी। और उस वास्ते हमला क्या करना है, उस वास्ते मेरा जहन में यह है कि हमने एक हर ग्राम में जाना चाहिए जित हमारा लोग रहे, और हमने एक ग्राम के बारे में सुन लियो जनाब यो बैकवर्ड है, इसका लोग जरा बच्चा स्कूल नहीं जाता, लोगों की ये समस्या है, हमने जाकर उसका जरा लोग हैं उन्होंने समझाना चाहिए कि हमारी रिस्पांसिबिलिटी बने, और ये इंसानियत का न्याज ना भी जो चीज करनी चाहिए, क्योंकि इंसानियत तो इसी चीज को ना है ना, किसी ने दस दो, किसी ने सही राह दस दो, जिन्हें नबी अलैहिस्सलाम जो है वमा अरसलना का इल्ला रहमतल लिल आलमीन, हमें नबी अलैहिस्सलाम के अल्लाह ताला ने पूरी रहमतल लिल आलमीन बना के भेजो तो पूरी दुनिया में, हमना उनका नक्शे कदम पर चल गए, जो इस्लाम ने हमना राह दसी हुआ है, इस्लामी तौर तरीकों हमने दसी हुआ है, उसके मुताबिक उसने फॉलो करके जो है इंशाल्लाह उसके नाल हम जरूर किने ना किने कामयाब हो जाएगा। इसलिए मेरी रियासत सारा रियासत तू जरा हमारा एक्टिविस्ट है उन्हें यही गुजारिश रहेगी कि वे कोशिश करें हर ग्राम में पुजणगी, अपना हर फर्द को पुजणगी कि केड़ो फर्द मारो है जो जिसको बच्चों स्कूल नहीं जातो, स्कूल में अटेंडेंस नहीं है। आजी साहब भी मेरे ना गल कर रहा था कि बहुत घट बच्चा जड़ा है आज स्कूल में आवे लगा भी मारा लोग जड़ा है बस इन कमा में लग जाए, बड़ी चीजों में इन्वॉल्व रहेंगी, तो बस कोशिश करो बच्चा ना पढ़ानगी, जिस दिन थारा बच्चा पढ़ जाएगा, जिस दिन तुम स्कूल से अवेयर हो जाएगा, जिस दिन तुमने तालीम लग जाएगी, जिस दिन तुमने ये सारी चीज आ जाएंगी, उस दिन तुम कामयाब हैं। और यही मेरी सलाह सारा ना कि मुतहद प्लेटफार्म बना के जड़ी अपना इनजस्टिस हो रहा है, अपना लोग मारा नहीं लिखना करता, तो उस वजह से जो है कम करने की बहुत जरूरत है। सही, क्योंकि इत्तेफाक दे जरूरी है, इत्तेफाक रख के कोई भी कम करांगा ना तो उसमें कभी हम नाकाम नहीं होता, बिल्कुल सही, हर जगह कामयाब पांगा। बिल्कुल बिल्कुल नूरदीन साहब कि और बाकी ये मसला मसाइल दे हर लगा तक आ रही, खासकर मारा तबका में, और जेड़े ये समाजी कारकुनान है इन्ना ना के तरीका अपनाना चाहिए कि जिसकी वजह नाल वे लोगों वास्ते अवाम वास्ते एक फरिश्तो बन गया, उन्होंने को हर मसलो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन दी ले गए, यूटी सरकार दी ले गए, मरकजी सरकार तक भी पहुंचा सकें, क्योंकि हम जब आवाज बुलंद करांगा, हमारा जेड़ा समाजी कारकुनान वे आवाज बुलंद करेंगा तो उनकी आवाज किसी पासे तक पहुंच सकेगी, वे अपना लोगों का जेड़ा मसला मसाइल उनको जालो जरूर करवा सकेगा। हमारा समाजी कारकुन जड़ा भी है जी, मेरो मशवरो सबसे पहला हूँ या नसीहत अपना आप ना करूंगा, अपना नफ्स ना जी जी, फिर उसके बाद हूँ अपना तमाम समाजी कारकुनान चाहे वे जो भी हैं जिस तबका के अंदर भी हैं, सब ने मेरी यह सलाह है जी कि पहला अपनी नीयत साफ करनी चाहिए, खुलो से नीयत जिस नाम का, बिल्कुल। अगर वे इस नीयत ना चले लगावी कि हम खिदमत खलक करा जी, हम किसी इंसान ना बकार आवा जी, तो वे दिन दुगनी दा रात चुगनी तरक्की करेंगे, बिल्कुल। अगर वे इस चीज ना ले गए चले कि हमने शोहरत मिले,
चंद दिन उन्होंने शोहरत मिलेगी जी, वाह वाह वहगी जी, लेकिन उसके बाद ऑटोमेटिक इसको एक ऐसा असर वेगो कि वे उनका जरा गुब्बारा है उन बिचों हवा लिंगड़ जाएगी। और मैं कई लोगों की हवा लिंगड़ती देखी जी जी कुछ मतलब देखी है मैं, जो मेरा एक तजुर्बा है ऐसा ही रहे आज तो। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा भी लोग मैं देखा ही हूँ, अपनी भी थोड़ी बहुत गल करूंगा। और मेरा नाल कैसा कोई ऐसा साथी भी मैं आज तक देखा ही जरा शुरू से ले गए अजन तक वे कायम दायमी, फिर मैंने यही समझ में आई कि शायद इनकी नीयत ठीक है, नीयत अच्छी है। और तमने क्यों जरा हमारा सामाजिक कारकुनी इन्हें ना एक चार साज बनना चाहिए। बिल्कुल जी, क्योंकि गालिब में एक बहुत बड़ा शायर गुजरे हैं उर्दू का, उन्होंने एक दिन शराब उनकी खत्म होगी, शराब ना मिली पीने वास्ते जी, तो उनका दोस्त उन्होंने नसीहत करने लगा जी आज सब्र कर लियो जी, नसीहत करने वाला बहुत आमी लेकिन चार साज कोई बनतो बिल्कुल नहीं। उन्होंने क्यों कि ये कहा कि दोस्ती की दोस्त बने हैं ना से, कोई चार साज होता कोई गम गुसार होता। यानी उनको मतलब तो कि अगर मीना शराब नहीं मिल रही है, मीना आन गए प्यारो या हमदर्दी है, हम अगर किसी मुसीबत ज्यादा के कार जाएगा उसने हम का सबर कर अगर हम का फिर भी सबर आ जाएगो, अगर हम नहीं कह सकता भी उसने सबर आ जाएगो। लेकिन मेरी तो यह कोशिश होनी चाहिए ना कि वो कोई खाना वो लुकमो आन गए, इसका इस निक्का बच्चा ना इस बीमार आदमी ना एक टैबलेट आन गए दूं, बिल्कुल फिर उसके बाद को सबर कर, तो फिर उसको कोई मायनू है। नसीहत करने वाला सबर कहने वाला हर कोई मिलेगो, लेकिन चार साज ते मददगार कोई नहीं मिल सी। हमारा सामाजिक कारकुन नहीं, अगर जित तक उनकी एक ताकत है, एक तो वे आवाज पहुंचाओ, आवाज के नाल नाल वे चार साज बनो, वे इसको हमका गम गुसार बनो, और दूसरा लोगों ने भी अपने नाल जोड़ो। यानी कि अगर मेरी शोहरत होई लोड़ा तो बस हुई अगे जाओ, मेरे नाल कोई और ना आवे, वे तद कामयाब होंगे, वे तद चार साज बनेगा जब वे अपने नाल होर लोगों ना समाज का लोगों ना जोड़ेगा, उनको मदद चाहेंगा। बहुत शुक्रिया नूरदीन नूरानी साहब और अब्दुल अजीज साहब, तब हमारा आज का गोजरी प्रोग्राम में तशरीफ लाया, तमने अपनो कीमती वेड़ो कड्यो और हमारा प्रोग्राम में पहुंचे। इंशाल्लाह फिर कदे थारा ना मुलाकात करांगा। तो नाजरीन आज का गोजरी प्रोग्राम कारवां वो वेड़ो जड़ो है वो मुक्का लगो वो अपनी मेजबान शाजिया कोसर कारवां की पूरी टीम ना अगली किसी मुलाकात तक इजाजत दो, रब रखो, खुदा हाफिज।